बिल्कुल ऐसे। अच्छा, एक ब्रेकिंग न्यूज आई है जी, शिबली फराज साहब जो है वो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आपको सुनवाते हैं। ठीक है, और अगर फैसला उनके खिलाफ आए तो वो फिर जजेस को, इदारों को, उनकी पूरी कोशिश होती है कि उनको किस तरह दबाव में डाला जाए। जिस तरह आपने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में देखा कि उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उनके पीडीएम के सारे लीडरान बैठे हुए थे, और जिस धमकियाँ आमेज तरीके से उन्होंने आला तरीन अदलिया सुप्रीम कोर्ट को दबाव डालने की कोशिश की, एक नाकाम कोशिश की, एक भोंडी कोशिश की, जिससे उनका ख्याल ये था कि वो दबाव में ले आएंगे। इनका हमेशा तरीका वारदात यही रहा है, ये पहले आपको खुश करने के लिए आपको पैसे का इस्तेमाल करते हैं, जब वो काम न करे तो फिर धौंस और बदमाशी के ज़रिए ये जजेस को ब्लैकमेल करने की कोशिश करते हैं। और साथ ही साथ में जैसे आपको मालूम है कि इनका एक प्रोडक्शन हाउस भी है कि ये वीडियोस भी इस्तेमाल करते हैं, और हर तरीके, हर हरबा, जो कि पिछले चीफ जस्टिस ने कहा था कि ये एक सिसिलियन माफिया है जो कि कानून को और इदारों को हमेशा अपनी सियाकारियों को छुपाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और यही वजह है कि 30 साल हुकूमत करने के बाद आज जिस नहज पे इन्होंने हमारे इदारों को, हमारी पूरी अखलाकियात को जिस तरह से इन्होंने पामाल किया है, वो उसकी मिसाल नहीं मिलती। और आज जो हमने देख लिया कि जो 3 महीने में इन्होंने अपनी नालायकी, अपनी नाअहली और अपनी करप्शन को छुपाने के लिए किस तरह से इन्होंने अपने आप को आते ही एनआरओ दिया, इनका मकसद ही यही है। ये इक़्तिदार में आते हैं सिर्फ अपनी सियाकारियों को छुपाने के लिए, उसको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से पार्लियामान को इस्तेमाल करके और अपनी सियाकारियों पे एक पर्दा डालते हैं, और जितना नुकसान यानी 1100 अरब रुपए का इन्होंने अपने आप को एनआरओ दिया, जबकि मुल्क के गरीब आवाम, यही जिसमें कि हमारी हुकूमत इमरान खान ने गरीबों को सब्सिडी दी थी, वो पैसे इन्होंने अपने बैरून मुल्क मुंतकिल कर दिए हैं। और ये साथ ही साथ में नहीं चाहते कि उसका हिसाब हो, जिसमें एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान का एक ही पॉइंट है, और वो है कि कानून की बालादस्ती और इदारों का फ़आल बनाना। हमारा यही मकसद है, और वो यही एक इदारे हैं जो कि जब अपनी तरीके से काम करें, बजाय इसके कि वफादारी की जगह पर उनको तैनातियां हों, वो मेरिट की बुनियाद पर ये तैनातियां करना चाहते थे और करना चाहते हैं। अब इन हालात में जिसमें कि उन्होंने मुल्क को मुआशी तौर पे, अखलाकी तौर पे तो तबाह कर दिया था, लेकिन मुआशी तौर पे जिस तरह से वो इन्होंने मुल्क को एक तकरीबन श्रीलंका जैसी सिचुएशन में ले आए हैं, अब मज़ीद इनको बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। हमारा मुतालबा बड़ा एक जमहूरी मुतालबा है, फैसला तो जो अदालत ने देना है वो देंगे। हमारा ना कोई प्रेशर है, ना कोई हम सिर्फ कानून की बालादस्ती चाहते हैं। हमारा एक ही मुतालबा है कि मुल्क को इस क्राइसिस से निकालने के लिए, जो कि ये नाअहल इम्पोर्टेड हुकूमत ले आई है, हम चाहते हैं कि इसका फ़ैसला अवाम करें, नए इंतखाबात फौरी उसका ऐलान किया जाए, ताकि ये मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आए। और इसमें जो जिस हालत में हम पहुँचे हुए हैं, जिस तरह डॉलर पहुँच चुका है, जिस तरह स्टॉक एक्सचेंज नीचे आ गई है, ये एक बहुत ही क्राइसिस का सिचुएशन इन्होंने 3 महीने के अंदर अंदर, इसलिए कि इनकी क्रेडिबिलिटी नहीं है, ना बाहर मुल्क वाले इदारे, चाहे IMF हो या कोई भी वो हो, वो इन पे एतबार नहीं करते। इसी वजह से जो IMF का जो प्लान हुआ वो भी डिले हुआ, और साथ ही साथ में जितनी, चूँकि इस हुकूमत की कोई अखलाकी पोजीशन है नहीं, तो इन्होंने IMF के सामने लेट कर हर उनकी कंडीशन को माना, जबकि हमारी हुकूमत में हमने अवाम की फ़ायदे के लिए हमने नेगोशिएट किया, हमने उनकी हर एक बात नहीं मानी।
اور یہ وہ ہوتی ہے حکومت جس میں کہ ایک اخلاقی قوت ہوتی ہے کہ وہ فیصلے کر سکتی ہے، اور عمران خان جیسا لیڈر چاہیے جو کہ بیرونی ممالک اور بیرونی جو دوسرے انٹرنیشنل ادارے ہیں، فائنینشیل ادارے ہیں، ان کے ساتھ بڑی ایک برابری کی بنیاد پر ملک کی اور عوام کی مفاد میں فیصلے کریں۔ تو اب ہمیں ان سے چھٹکارا حاصل کرنا ہے۔ یہ انشاءاللہ فیصلہ جو بھی آئے، ان کا یہ کمرشل بریک کی حکومت تھی، ان کے آخری دن، آخری سانسیں اب ان کی اکھڑ رہی ہیں، اور انشاءاللہ عوام کے پاس اب جائیں گے، اور عوام سے ہم جس پارٹی کو بھی انہوں نے اپنا مینڈیٹ دیا ہم اس کو قبول کریں گے، اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ پاکستان تحریک انصاف، عمران خان 2/3 اکثریت لے کے انشاءاللہ اس ملک میں آئیں گے، ساری ریفارمز بھی ہم کریں گے، اور اس ملک کو دوبارہ وہی ملک بنائیں گے جس کا کہ خواب علامہ اقبال نے اور قائد اعظم نے دیکھا تھا۔ بہت بہت شکریہ۔ جی، پی ڈی ایم کی جو مشکلات ہیں ان کا مختصر جو خلاصہ ہے وہ بڑا زبردست ہے۔ عوام میں نہیں جا سکتے کیونکہ عوام انہیں چور کہتے ہیں، الیکشن میں نہیں جا سکتے کیونکہ ان کے ووٹ مسترد ہو جاتے ہیں، پنجاب اسمبلی میں نہیں جا سکتے، وہاں پی ٹی آئی کی اکثریت ہے، اور عدالت میں نہیں آ سکتے کیونکہ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے۔ یہ جو کیس ہے یہ سیدھا سیدھا کیس ہے، سیدھا سیدھا کیس ہے، کوئی کمپلیکیٹڈ کیس نہیں ہے کہ اس میں فل بینچ بنے۔ وہ تو چاہتے ہیں کہ فل پی ٹی آئی جو ہے، فل پی ٹی آئی کا مقابلہ کرنے کے لیے فل پی ڈی ایم جو ہے اسی پہ مبنی بینچ بن جائے، دوست مزاری کو اس بینچ کا ہیڈ بنا دیں، اور باقی ایک ایک ممبر ساری جماعتوں سے اس بینچ پہ بیٹھ جائے، خود ہی فیصلہ کر لیں۔ ایسا نہیں ہوتا۔ یہ جو کیس ہے اس کا فیصلہ پہلے 30 منٹ میں آ جانا چاہیے تھا، لیکن عدالت نے ان کو بہت زیادہ مہلت دی، بہت زیادہ چھوٹ دی ہے۔ کیس کیا ہے؟ کیس یہ ہے کہ پارٹی ہدایات، آئین اور قانون اور عدالت کے فیصلے کے مطابق پارٹی ہدایات پارلیمانی پارٹی دیتی ہے، اور پارٹی سربراہ کا کردار تب آتا ہے جب آپ کے ووٹرز، ایم پی ایس پارلیمانی پارٹی کی ہدایات کی خلاف ورزی کریں تو ان کے خلاف ایکشن لینے کا ٹائم کے وقت پارٹی سربراہ کا رول آتا ہے، اس سے پہلے آتا ہی نہیں ہے۔ یہ واضح ہے قانون میں۔ ایک چٹھی، ایک خط جس پہ پکوڑے رکھ کے صرف کھائے جا سکتے ہیں چوری شجاعت کی، اس کے علاوہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، وہ دے دیتے ہیں چپکے سے، ڈپٹی اسپیکر کی جیب میں ڈال دیتے ہیں، کسی ایم پی اے کو نہیں پتہ ووٹ ڈالنے سے پہلے، اور وہ یہاں پہ آئی بھی، گواہ بھی یہاں پہ آئے۔ تو یہ سیدھا سیدھا کیس تھا، اس پہ کہتے ہیں جی فل بینچ بنائے، اور یہ ایسے ہی ہے کہ آپ پورا میچ کھیل رہے ہیں، آپ سے رنز بن نہیں رہے ہیں، اور آخر میں آپ کہتے ہیں کہ جی ہم نے نہیں کھیلنا۔ بھائی آپ آ کے دلیل دیں، آپ کو بہت زیادہ وقت ملا ہے، بہت زیادہ وقت ملا ہے۔ پی ٹی آئی کو کوئی وقت نہیں ملا تھا، پی ٹی آئی کی فوراً عدالت لگی، فوراً فیصلہ آ گیا، اور یہ بینچ میں شامل تھے یہ جج صاحبان، عمران خان صاحب کو گھر بھیج دیا گیا، وہ آرام سے اٹھے اور چلے گئے، اور پھر انہوں نے اللہ کے بعد عوام سے رجوع کیا، اور پنجاب کے بائی الیکشن میں ووٹ عمران خان کو پڑا ہے، کسی کینڈیڈیٹ کو نہیں پڑا، وہ عمران خان کے نظریے کو ووٹ پڑا ہے، اور یہ انپریسیڈنٹڈ ہے پاکستان کی ہسٹری میں، اس کی مثال نہیں ملتی۔ کبھی ایسا بائی الیکشن نہیں ہوا کہ ساری قوتیں ایک طرف اور پی ٹی آئی اور عوام ایک طرف، اور اس کے باوجود جو ٹرن آؤٹ رہا، جو لوگوں کی انوالومنٹ رہی ایک بائی الیکشن کے اندر، اس کی مثال نہیں ملتی۔ یہ عام انتخابات سے زیادہ لوگوں کی اس میں انوالومنٹ۔ جی بالکل، فیصل جاوید صاحب جو ہیں وہ آ چکے ہیں، اب ان کی پریس کانفرنس شروع ہو گئی، اور